अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम जिस अंदाज से दुआ को स्टडी करेंगे या एक बीमारी को स्टडी करेंगे, ताकि आप अगर सिर्फ़ और सिर्फ़ बीमारी के नाम पे या एक इशू को सामने लेकर उस पे दुआ करना चाहते हैं, तो आप दुआओं को डिफरेंशिएट किस अंदाज में करेंगे, किस तरीके से करेंगे, ताकि आप एग्जैक्ट दुआई तक पहुंच सकें। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कि रूस्टॉक्स, ये रूस्टॉक्स और इसके साथ मुख्तलिफ अद्वियात जो हैं वो दिल की तकलीफ़ों में किस तरह हम अलग-अलग कर सकते हैं। दोस्तों अगर हम बात करें एकोनाइट की, तो एकोनाइट में जो मेन फीचर होता है वो होता है उंगलियों के ऊपर एक झंझनाहट सी होती है, एक आवाज़ारी सी होती है, एक चुभन टाइप होता है, जो कि अगर उंगलियों में झंझनाहट हो और साथ दिल का मर्ज हो, लेकिन इसके साथ साथ तशवीश पाई जाए, परेशानी हो, तो फिर एकोनाइट दुआ होगी। अगर यही अलामात सेम बिल्कुल इसी तरीके से बाएं बाजू में हो, तो ये दुआ जो होगी वो कालमिया होगी। यानी कि अगर दोनों साइड पे हो तो एकोनाइट होगी, अगर सिर्फ बाएं तरफ हो तो फिर दुआ कालमिया होगी। अब हम कैक्टस की बात करते हैं, तो कैक्टस में असल में सबसे मेन चीज़ जो होती है वो ऐसे फील होता है जैसे दिल को टाइट शिकंजे के अंदर बंद कर लिया है, और ये एक लोहे का शिकंजा है जो आहिस्ता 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 सख्त होता जाता है। अगर इस किस्म की अलामत होंगी तो फिर दुआ कैक्टस होगी। अगर यही तेज दर्द हो और साथ यानी कि एक तेज तरीन दर्द हो, भारीपन हो और उंगलियों में दर्द हो, तो ये दुआ सिंबल होगी। अगर टाइटनेस के साथ शार्पनेस हो, उंगलियों में दर्द हो, शदीद दर्द हो, तो उसकी दवाई सिंबल होगी। अगर हम पल्साटीला की बात करेंगे, तो पल्साटीला में सुनपन होगा, ख़ास तौर पर कोनी जो है एल्बो है उसके अराउंड सुनपन पाया जाएगा, साथ दिल की अलामात होंगी, दिल में कंजेशन होगी, और इसमें दिल जो होता है वो हाइपरट्रॉफी का शिकार होता है, दिल बढ़ जाता है, ख़ास तौर पर उसका जो दायां वेंट्रिकल है उसमें मसाइल हों, तो फिर दुआ पल्साटीला होती है। अगर दुआ सीमिसी फ्यूगा हो, तो सीमिसी फ्यूगा का में ये एहसास पाया जाता है कि ये दोनों बाजू जो हैं बॉडी के साथ बिल्कुल कस कर बांध दिए गए हैं, और अगर ये अलामत हो तो फिर दुआ सीमिसी फ्यूगा होती है। और फाइटोलिका की अगर हम बात करेंगे, तो फाइटोलिका में जिस्म के दाईं तरफ बिल्कुल ही ये एहसास होगा जैसे कि एकोनाइट में दाईं तरफ था, कालमिया में और रूस्टॉक्स में ये बाईं तरफ होगा। एकोनाइट, कालमिया और रूस्टॉक्स में ये कैफियत बाएं तरफ होगी, जबकि फाइटोलिका में ये कैफियत दाएं तरफ होगी। तो ये छोटी छोटी अलामात हैं जो दुआ को दूसरी दुआ से अलहदा करती हैं। जैसे आपने देखा
کہ یہ صرف ہارٹ کی علامت اگر ہم لیتے ہیں، ہم پیشنٹ کی علامات کو، باقی علامات کو چھوڑ دیتے ہیں، صرف ایسی علامات لیتے ہیں جس میں ہارٹ میں تکلیف ہو رہی ہے، تو اس میں ہم دیکھیں گے کہ کیا انگلیوں میں جھنجھناہٹ ہو رہی ہے، تشویش پائی جا رہی ہے۔ اگر ایسی بات ہوگی اور ساتھ پریشانی وغیرہ ہوگی تو ایکونائٹ ہوگی۔ اگر یہی ساری کیفیت بائیں طرف ہوگی تو پھر دعا کالمیا ہوگی۔ اگر شکنجہ ٹائٹ ہو، لوہے کا بانڈ جو ہے وہ ٹائٹ کر کے دل کے اوپر کس دیا گیا ہے تو پھر دعا کیکٹس ہوگی۔ اور اگر بھاری پن ہو، تیز درد ہو انگلیوں میں تو پھر دعا سمبول ہوگی۔ ایکوانائٹ میں صرف جھنجھناہٹ ہوگی، آواز زاری کی کیفیت ہوگی، بے چینی کی کیفیت ہوگی اور ساتھ سن پن پایا جائے گا۔ لیکن اس میں تیز ترین درد ہوگی تو دعا سنبل ہوگی۔ اور اگر دعا پلساٹیلا ہوگی تو پھر جو کونی ہے آپ کی، ٹھیک ہے، وہاں پہ آپ کو سن پن محسوس ہوگا۔ اور فائٹولیکا میں یہ کیفیت جو ہوتی ہے باڈی کی رائٹ سائڈ پہ پائی جائے گی، دائیں بازو میں یہ کیفیت ہوگی۔ اور کالمیا، ایکونائٹ اور روسٹاکس، اس میں یہ کیفیت لیفٹ سائڈ پہ ہوگی، یعنی کہ دل کی اگر تکلیف کے ساتھ بایاں بازو انوالو ہو تو اس میں سر فہرست دعائیں ایکونائٹ، کالمیا اور روسٹاکس ہوتی ہیں۔ جیسے ٹائٹ کر کے باندھ دیا گیا ہے، دونوں بازوؤں کو جسم کے ساتھ باندھ دیا گیا ہے۔ تو یہ ایک چھوٹی سی ڈفرینشیٹ کرنے کا طریقہ کار تھا جس سے ہم مختلف ادویات کو ڈفرینشیٹ کر سکتے ہیں۔ اور تھوڑی علامت کے اوپر ایک تو آپ پوری ہسٹری لیتے ہیں، پوری ہسٹری لے کے مریض کی علامات علیحدہ کرتے ہیں، مرض کی علامات علیحدہ کرتے ہیں، اور پھر ایک مکمل ٹوٹلٹی آف سمٹم کے ساتھ آپ کوئی بھی علاج معالجہ کرتے ہیں۔ لیکن اس میں موجودہ جو کیفیت ہوتی ہے اس میں آپ صرف ایک دو یا چند علامات دے کے آپ جلدی سے دعا تک پہنچ سکتے ہیں۔ دوستو، یہ ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ کیفیت پسند آئے، یہ طریقہ کار پسند آئے تو اس میں کمنٹ کیجیے اور ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ دوستو، اسی کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔